मजा आ गया आपसे दोस्ती करने को जी चाहता या अमीर अहले सुन्नत से आप भी मुस्कुराइए। क्या ऐसा मुस्कुराना भी है कि किसी की दिल आजारी भी हो सकती है, या ऐसा मुस्कुराना भी है कि आप हर दिल अजीज भी हो सकते हैं, और क्या ऐसा मुस्कुराना भी है कि सामने वाले की नफ्सियात के मुताबिक मुस्कुराया जाएगा, यानी जितना वो चाह रहा है। क्या मखसूस मुस्कुराहट होती है बाद लोगों की ना, मखसूस लोगों के लिए गिना चुना। तो इस हवाले से चूंकि मुझे 4-5 साल हो गया दर मुर्शिद पर, सवाल यही करना था, चूंकि मैं खुद प्रैक्टिस कर रहा था, तो सवाल का मौका अब भी नहीं मिल रहा था, चूंकि सवाल कुछ ऐसा था तो मुस्कुरा के मैं पीछे हट जाता था। सवाल ऐसा था कि बहुत कम है कि सामने वाले की जो नफ्सियात है ना, जितना वो हमसे चाह रहा है, हम सलाम तो ले लेते हैं, मुस्कुरा रहे होते हैं, वो हमें देख के मुस्कुरा रहा है, अल्लाह अकबर, लेकिन हम क्या करते हैं, वो बड़ी कंजूसी कर जाते हैं, वो बेचारा देख रहा है कि यार मेरे लिए भी थोड़ा मुस्कुरा लो। अब मानने वाले, चूमने वाले तो फिर आपके इर्द गिर्द होंगे ही माशाअल्लाह, लेकिन मैंने देखा है, बापा से सवाल है कि ये जो मैंने 4 सवाल किए ना, कुछ इरशाद फरमा दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैर। अल्लाह भाई मुतबस्सिम, आप आए कहाँ से हैं? क्या लाहौर। क्या जिम्मेदारी है आपकी? मेरे पास शोबा मदनी काफिला 2003 से अल्हम्दुलिल्लाह मैं दावत इस्लामी में हूँ, अल्लाह इस्तिकामत दे। तबस्सुम कोर्स अगर शुरू करना हो तो मैं हाजिर हूँ। बेहतरीन मुदर्रिस मौजूद। सरे फहरिस्त पे इंशाल्लाह मैं पूरा कोर्स डिजाइन करूंगा कि कैसे मुस्कुराना और उसकी नफ्सियात के मुताबिक जितनी वो तवक्को करे। तबस्सुम कोर्स इंशाल्लाह लिया था, इसका नाम माशाल्लाह रमजान में। और ऐसा उस्ताद कहाँ से लाए पढ़ाने वाला? आज कुछ समझ पड़ रही है कि शायद नहीं, मैं हाजिर हूँ या मुर्शिद इंशाल्लाह मुस्कुराने के। मैं चाहता हूँ कि बस ठीक है आप लगे रहो, लेकिन मैं आपको भी देखता हूँ माशाल्लाह मुस्कुराते रहते हैं। नहीं मतलब इस्लामी भाई ना हो जाता है इनसे ना, लेकिन मुस्कुराने से मोहब्बत भी बढ़ती है। और मैं चाहता हूँ बकायदा फ्लेक्स लग जाएं, आदमी सब भूल जाए अपने। मुस्कुराएं और सवाब कमाएं, मुस्कुराएं फ्लेक्स से लग जाएं, मुस्कुराएं सुन्नत की नियत से मुस्कुराएं और इंशाल्लाह सवाब कमाएं। आपसे दोस्ती करने को जी चाहता है, आपसे दोस्ती करने को जी चाहता है। या मुर्शिद मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ बापा। मेरे मतलब का आदमी है यार बाबा। मैं दीवाना मुर्शिद आपकी मुस्कुराहट का माशाल्लाह। जो कमी करते हैं तो मेरे को भी बड़ा दिल दुखता है कि यार कमी क्यों करते हैं। कल मिलने आए थे जी अल्हम्दुलिल्लाह। नाम जी गौसे पाक का सलाम भी। जाहिद काफिला। जाहिद काफिला। काफिला जी अल्हम्दुलिल्लाह। लकब काफिला है जी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे पास डिवीजन मुजाक भी रही है हाजी अफूर भाई माशाल्लाह। शान है आपकी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। देख कल बलरामपुरी एक शायर गुजरे हैं, सरकार मुफ्ती आजम हिंद के मुरीद थे। कलाम मुझे कोई शेर याद नहीं आ रहा, सुना हुआ इनका कलाम। इसका जो रदीफ था ना, आखिरी अल्फाज जो थे ना, वो रदीफ होता है। मुस्कुरा दो तो आलम बदल जाएगा। इसके हर शेर के आखिर में मुस्कुरा दो तो आलम बदल जाएगा। मुस्कुरा कली खिली जाती है उनके मुस्कुराने से। ये ज़ौक़े नात का भी कुछ शेर है एक इस तरह। बहारे खुल्द सदक़े हो रही है रूए आशीष पर। बहारे खुल्द सदक़े हो रही है रूए आशीष पर। खिली जाती है कलियां दिल की के मुस्कुराने से। खिली जाती है कलियां दिल की के मुस्कुराने से। नगो आराम जिस बीमार को सारे सवाने से उठाने जाए थोड़ी खाक उनके आस्ताने से। मुझे एक अपना वाकया याद आया। हम जब बाज़रिया ट्रेन सक्खर जा रहे थे। अच्छा, वो जो हाँ, सफर था तकरीबन 2000 था ना, 2001 या 2000 था। शुरा नई नई बनी थी। बस है, ट्रेन उड़ा दीजिए। हाँ
تو خیر ہوا یہ تھا کہ آپ نے سحری کی تھی، تو نواب شاہ کے آس پاس مہراب پور کے آس پاس سحری کی تھی. اب فجر کے بعد نا ٹرین گزری نواب شاہ کے پاس سے. اب چونکہ روشنی ہو چکی تھی، جب میں کھڑا تھا گیٹ کھول کے، ایک صرف اپنی ایک بوگی ایک ہی تھی، بقیہ جو وہ دیگر لوگوں کی تھی. اب کچھ بچے تھے وہ جو نا ٹرین پہ پتھراؤ کر رہے تھے. اچھا میرا تو دروازہ بھی کھلا ہوا. اچھا بعض لوگ شور شرابہ کر رہے تھے ان پر، وہ تو اپنے پتھر لگے ہوئے تھے مارنے پہ. تو خیر میں نے ان کو مسکرا کے دیکھا، جب میں نے بالکل سامنا ہو چکا ہے تو میں نے مسکرا کے دیکھا اور یوں اشارہ کیا، تو ماشاءاللہ پتھر انہوں نے. اب میں بھی اگر غصہ کرتا تو پتھر لگتا پاؤں پہ. ہاں وہ کرتے تو شاید ٹوک دیتے. اللہ نہ مسکرانے میں بالکل دونوں جہاں کی برکتیں بھلائیاں. مسلمان کا دل ایسا خوش ہوتا ہے کہ آدمی کا غم غلط ہو جائے. اب یہ کہ انہوں نے فرمایا کہ ایک تو تنزیہ مسکراہٹ جو ہوتی ہے دل آزاری کے سبب، تو وہ بعض اوقات تنزیہ مسکراہٹ جو ہے نا اس سے دل دکھ جاتا ہے. اچھا پھر یہ کہ بعض اوقات کسی کا میت ہو گئی ہے، ہم تعزیت کے لیے گئے، وہ غمزدہ ہے اور رونے دھونے میں لگا ہوا ہے، ہم مسکرائے جا رہے ہیں، تو یہ بھی مسکرانے کا موقع نہیں ہے. ایسے موقع پر ہمیں اپنے چہرے پر غم کے آثار لانے چاہیے. تو یوں جیسا موقع، نماز پڑھے جا رہے مسکرائے جا رہے، یہاں بھی نہیں چلے گا مسکرانا. خوف خدا میں رو رہے ہیں تو رو رہے ہیں، ناز شریف میں رو رہے ہیں، عشق میں رو رہے ہیں، تو اس وقت مسکرانا رونا مکس نہیں ہو. لیکن بعض ایسے ہوتے ہیں کہ روتے روتے پھر مسکرانے لگتے ہیں. یہ ایک ملکہ ہوتا ہے کسی چیز کو، بہرحال مسکرانا سیکھیے، یہ کورس جاری کرنا چاہیے. یہ پرانی خواہش ہے، لیکن یہی نہ کہ وہ کیسے ہو اس کے اسباب. ویسے مطلب منہ چڑھا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور تھوڑا بہت جس کا گریڈ اپ ہوتا ہے نا وہ چھوٹے کے سامنے تو مسکرانے سے رہا، یا تو اپنے جیسے کے ساتھ مسکرائے گا یا بڑے کے ساتھ خوشامدانہ مسکرائے گا. واقعی یعنی کہ وہ سب کے سامنے نہیں مسکراتے. یہ کوالٹیز ہوتی ہیں، ہر ایک نہیں ہوتا ایسا لیکن بہرحال ہوتی ہیں. تو چھوٹے بچوں میں بھی دیکھا ہے کہ کوئی بچہ مسکراتا رہتا ہے، بعض بچے منہ چڑھائے پڑے رہتے ہیں، نہیں مسکراتے. مسکرانا شاید آتا ہی نہیں بیچاروں کو، یا کوئی ورثے میں ملی ہوتی ہے. تو بچہ ہو بڑا ہو کسی کو قدرتی عطا ہوتی ہے کہ وہ مسکراتے رہتے ہیں. الحمدللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد.